मसूफ खुद लिख रहे हैं कि जी लोग मुझे हरामखोर कहते थे, लोग मुझे चोर कहते थे, मालखोर कहते थे, मतलब इस किस्म ये वेरी खुद लिख गुड। रहे हैं। तो बैतुल खला में जाना होता था तो लोटा कोई बच्ची जो छोटी है वो लेके जाया करती थी, घर की नौकरानी पानी रख के आती, क्योंकि उनका दायां हाथ पानी का गिलास नहीं चाय का कप नहीं उठा सकता, तो लेकिन बायां हाथ तो काम करता था ना, अपना काम खुद करते कि जी मैं दिन रात किताबें लिखता रहा। इसमें सबसे बड़ा क्लेम जो है ना मिर्जा साहब का जो बेस बनाता है वो ये है कि वो कहते हैं कि जितनी अतात मैंने अल्लाह के रसूल की है, जिसके नतीजे में मुझे ये नबूवत मिली, मुझे ये मुकाम मिला, ये उनका अच्छा, सबसे अल्लाह की अतात नहीं की, अल्लाह की अतात नहीं की, नबी की अतात की। नहीं, वो क्योंकि मशरूत थी, वो कहते हैं कि ये है ही मशरूत उसी से कि इस अच्छा रसूल की अतात से, मतलब कि ये चीज नसीब होनी है जो कि मुझे हुई। अच्छा अब सिलसिला ये है कि हमारे सामने तारीख के हवाले से, रवायात के हवाले से, जैसा कि आपने कहा कि जो बाद रसूलुल्लाह के बाद उनके खुलफा थे, उनके हालात, उनकी जिंदगियां, उनके किरदार जो कुछ हमें मिलते हैं, मतलब वो उनकी जिंदगी में और जिंदगी के बाद उनका जो करैक्टर है वो हमारे सामने है, मतलब एग्जैक्टली। तारीख से और रवायात से आता है। मिर्जा साहब की जो अतात है, मिर्जा साहब के अपने कलम के अलावा, मिर्जा साहब के अपने कलम के अलावा किसी उनके, मेरे और उनके गांव के बंदे ने, चूंकि हम दोनों एक ही गांव के हैं, तो हमारे गांव के किसी बंदे ने उनके बारे में ये कहा हो कि हाँ जी मैं हल्फिया बयान करता हूँ कि मिर्जा साहब जो थे उन जैसा बंदा, कि वो, मतलब अतात रसूल के बारे में मैं बात कर रहा हूँ कि ये आलम था उनका। मिर्जा साहब, यकीन करें कि बाद में जो कुछ उन्होंने खुद अपने कलम से कि मुझे जी ये वो दिस एंड दैट, उनको छोड़ दें, आपको एक बंदा नहीं मिलेगा। ये आज उस बंदे को बना लें, पैदा कर लें अपने तरफ से, ये वो सारी चीजें ये खुद फैब्रिकेट कर लें, वो अलग चीज है, लेकिन तारीख में कहीं नहीं मिलता ये चीज। अलबत्ता मिर्जा साहब के अपने कलम से ये चीज जरूर मिलती है कि जी लोग मुझे हरामखोर कहते थे, लोग मुझे चोर कहते थे, मालखोर कहते थे, मतलब इस किस्म ये वेरी खुद लिख गुड। रहे हैं, मसूफ खुद लिख वेरी रहे गुड। हैं। या तो एग्जैक्टली या या तो ये कहें कि लोग मुझे ये कहते थे फलां चीज है ये नेक, अच्छा तो फिर तो कोई बात भी है। सारी उम्र अपने अजीजों अकारब से मुकदमे लड़ते रहे, कोई एक काम आप यहाँ से अंदाजा कर लें, ये चूंकि सीरतुल महदी में आएगा उनकी सीरत के अंदर, कि मौसूफ फरमाते हैं कि मैं सैर के लिए जा रहा था, तो थोड़ा सा कादियान से मतलब बाहर खेतों की तरफ गए तो देखा कि एक गिडरिया जो है वो अपनी भेड़ें, मतलब बकरियां जो है वो चरा रहा है, तो उसको पता नहीं कोई किसी हाजत की कोई हाजत हुई या किसी काम के लिए, तो उसने इनसे कहा कि जी जरा ये मेरी बकरियों का ख्याल करना, मैं अभी आया 2 मिनट। तो कहता है देख लें जी मैंने तो अंबिया वाला काम किया, ये भी मैंने काम पूरा कर दिया। जो बंदा ये मैं सीरतुल महदी में बकायदा मैं पढ़ूंगा, आएगा उसमें। यार आप एग्जैक्टली। अंदाजा करें जिस शख्स ने क्राइटेरिया जो बनाया हो, जो काम को इस तरह लेता हो कि जैसे कहते हैं ना उंगली लगा के शहीदों में शामिल हो जाना, वो लगा के, यार ये कोई बात है करने की, अतात मैंने की, ओ भाई आप कह रहे हो, बात कर रहे थे मैं, आप। मैं ये आपकी बात को कहने वाला था। जी मैं ये कहने वाला था, आपने बिल्कुल सही कहा। मगर चले ठीक है साहब, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की, लेकिन कभी हज नहीं किया। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो नहीं, हज किया, अतात बल्कि होती नहीं, प्रोफेट किया कि अतात हज होती को कैसे जाओ। है, अतात होती कैसे है। बिल्कुल। उससे पहले तो अफजल साहब अतात को डिफाइन उनके करेंगे हम, उनके अतात ये फुटस्टेप पे किसको चलें, कहते हैं? हर उनके काम में फुटस्टेप प्रैक्टिस पे चलें। या, और ये किस पे देखें चल रहे हैं? ये तो मिर्जा शैतान साहब, के फुटस्टेप्स मिर्जा पे चलती है साहब, फुटस्टेप। पूरी। मिर्जा साहब अगर अपना काम खुद कर रहे हो, मिर्जा साहब मतलब ना दूर जाएं, कहीं और ना जाएं लंबे चौड़े पे, अगर सिर्फ अपना काम मिर्जा साहब खुद कर रहे होते तो बैतुल खला में जाना होता था तो लोटा कोई बच्ची जो छोटी है वो लेके जाया करती थी, घर की नौकरानी पानी रख के आती थी, मौसूफ तो वो भी नहीं उठा सकते थे। आल दो
ان کے پاس جواز تھا، لیکن وہ جواز بھی آدھا ہے، کیونکہ ان کا دایاں ہاتھ پانی کا گلاس نہیں چائے کا کپ نہیں اٹھا سکتا تھا. اب یہ بھی ذہن میں رکھیے گا افضل صاحب. تو اس کے اندر اتنی طاقت نہیں تھی، تو لیکن بایاں ہاتھ تو کام کرتا تھا نا، اپنا کام خود کرتے. لیکن دوسری طرف انتہا یہ ہے، اب میں وہ لفظ نہیں کہوں گا کہ انہوں نے مطلب جو یہ کہ بھئی انتہا یہ ہے کہ جی میں دن رات کتابیں لکھتا رہا. تو بھائی لکھنے کے لیے جتنا زور چاہیے ہوتا ہے، آپ ایک کپ چائے کا نہیں اٹھا سکتے، لوٹا پانی کا نہیں اوپر لے جا سکتے. کتابیں آپ نے 82-83 اتنے زور سے کیسے لکھ لیں دائیں ہاتھ سے؟ میں مطلب ان کی ایک ایک بات کو اینالائز کریں نا، عقل سے کام لے انسان تھوڑا سا. مرزا صاحب نے اپنا ایک کام نہیں کبھی خود کیا ہوا، تو اطاعت کہاں سے کرنی انہوں نے؟ رسول کریم تو اپنے کام خود، اپنی جوتی تک وہ خود مرمت کر لیتے تھے، اپنے کپڑوں پہ پابند لگا لے. میرا مطلب انہوں نے مطلب عملی زندگی اس طرح سے گزاری ہوئی ہے. اور یہ بندہ خدا مطلب بقول ان کے باپ کے، اب باپ سے بڑی کیا بات آئے گی؟ یہ تو کوئی کام کرتا ہی نہیں، اسے تو بالکل اس کی عادت ہی نہیں ہے، ہر وقت یہ گھسا رہتا ہے کمرے میں. کہاں سے؟ کون سی زندگی؟ کون سی اطاعت؟ نہ انہوں نے کبھی زکوٰۃ دی، نہ کبھی انہوں نے اعتکاف، نہ کبھی روزے جو ہیں چلے کے روزے رکھ لیتے تھے. بڑی مزے کی بات ہے، یہ وظیفوں والے دوسرے تیسرے، ورنہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے. کون سی اطاعت کی انہوں نے؟ یہ سوال ہے. کوئی اگر ایک آ کے جہاں پہ اتنا زیادہ یہ دیتے ہیں، اس پہ 10 صفحے لکھتے ہیں کہ مرزا صاحب کی اطاعت اطیع اللہ و اطیع الرسول جو ہے وہ یہ ہیں نمبر 1 2 3 کو 10 صفحے لکھ کے دکھا دیں گے. اور نبوت ان کو آپ نے ہر چیز جو ہے سر سید سے مستعار لے لی، پہلی کتابیں پڑھ لیں، فتوحات مکیہ آپ نے اٹھا لی، ان میں سے چیزیں جو ہیں وہ نقل کر لیں، اور یہ کر لیا اور وہ کر لیا. آپ نے آپ کے گھر والے آپ کو پیسے پینشن کے لینے بھیجتے ہیں، آپ اس کو اپنے چچے امام دین کے ساتھ جا کے خرچ کر رہا. وہ لوگ پڑا کر دیتے. شیخ صاحب بڑا انٹرسٹنگ کامنٹ نیچے ایک بھائی نے کیا، کہتے ہیں مرزا صاحب نے ایک فرشتہ بطور اسٹینوگرافر رکھا ہوا تھا. اب دیکھیں اس کو آپ فرشتہ کہہ لیں، کہہ سکتے ہیں اس کو اپنے، نہیں مرزا صاحب تو اپنے لیے کہہ سکتے ہیں کیونکہ بڑی ہیلپ کی ہے اس نے کتابیں. اور اگلا کمنٹ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ ورنہ 84 کتابوں سے 50 الماریاں بھر کے دکھائیں کیسے بھرتی ہیں. بہرحال جی ہو سکتا ہے استعارے کی دنیا میں نہیں، وہ انویزیبل فرشتہ تھا، وہ کیسے دنیا کو نظر آتا؟ مرزا صاحب کو کیسے نظر آتا؟ پھر شیخ صاحب کتابیں بھی جو ہے نا باقی بھی براہینے ہیں کہ اس سے کچھ جو ہے نا وہ پھر انویزیبل ہی رہ گئے ہیں، وہ چھینٹے چھونٹے پڑ گئے، اس دنیا میں نہیں ہیں. اچھا